नाजरीन, ड्रामा सीरियल ऐश के जुनून में जमाल के इतराफी बयान की वीडियो टीवी चैनल्स पर चल रही थी। एमन और उसकी मां जमाल को टीवी पर देखकर हैरान थे। जमाल कह रहा था कि राहिम अली नवाज को फंसाने की इस साजिश में मैंने एमन का पूरा साथ दिया। एमन की मां और एमन का बाप पूछते हैं, एमन, ये जमाल मीडिया वालों को क्या कह रहा है कि राहिम अली नवाज को फंसाने में वो तुम्हारे साथ था? एमन कहती है, नहीं, जमाल ने कुछ नहीं किया, वो बेकसूर है। एमन की मां कहती है, तो पुलिस इसको क्यों पकड़ रही है? एमन कहती है, यही तो समझ नहीं आ रही, उसने ऐसा क्यों किया है? एमन के बाप के दिमाग में फौरन ख्याल आता है जिसमें जमाल कह रहा था वो लोग राहिम को छुड़ाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, जो मांगेंगे वो देंगे। एमन का बाप कहता है, मुझे सब समझ आ गया है, जमाल बिक गया है, उसने इस बयान की बड़ी कीमत ली है। जमाल की मां भी देखती है, ये जमाल मीडिया वालों के सामने क्या औल फौल बक रहा है, इस तरह तो ये भी फंस जाएगा। उसका माथा ठनकता है क्योंकि वो अपनी मां से 5 करोड़ रुपए की बात कर रहा था और ये भी कह रहा था कि वो कुछ दिनों के लिए कहीं चला जाएगा। जमाल की मां सर पकड़ लेती है, जमाल, ये तूने अच्छा नहीं किया, तूने एक बार भी नहीं सोचा कि तेरी बेवा मां कैसे रहेगी, तेरे अलावा कौन है मेरा इस दुनिया में। इस बयान के बाद तो भाईजान और भाभी भी मुझे अपने घर में दाखिल नहीं होने देंगे। पुलिस जमाल को भी गिरफ्तार कर लेती है। पुलिस राहिम को रिहा कर देती है। शहरोज अपनी मां को कहता है, मॉम, आप तो कह रही थी कि राहिम कभी नहीं छूटेगा, वो रिहा हो जाएगा, पता नहीं मेरे साथ क्या करेगा, अगर बाबा को पता लग गया तो कयामत आ जाएगी। आफिया शहरोज को कहती है, इसलिए तुम्हें समझाती रही मगर तुम कभी नहीं माने, पता नहीं अब क्या होगा, राहिम सुकून से नहीं बैठेगा। राहिम भी आफिया को कहता है, आपने ठीक सतोलेपन का सबूत दिया है। आफिया कहती, नहीं राहिम, तुम मेरे बेटे हो, तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूं मैंने तुम में और शहरोज में कभी फर्क नहीं समझा। राहिम कहता, इसलिए आपने मुझ पर झूठा इल्जाम लगा दिया। आफिया कहती है, क्या करती, मजबूरी थी, शहरोज को बचाना था, शहरोज छोटा है, तुम भी तो उससे बहुत मोहब्बत करते हो। राहिम कहता है, करता था मगर अब नहीं करता, इसे अपने किए की सजा जरूर मिलेगी। उस लड़की से मेरे खिलाफ बयान दिलवाने के कितने पैसे दिए, कितने में खरीदा उसे, और वो भी बिकाऊ माल निकली। शराफत का लिबादा ओढ़ रखा था उसने, सबको सजा मिलेगी जिसने भी मेरे खिलाफ साजिश की है। इधर पुलिस एमन के घर पहुंच जाती है। एमन का बाप पुलिस को देखकर कहता है, आप लोग क्यों आए मेरे घर? आप जानते हैं हम शरीफ लोग हैं इंस्पेक्टर साहब। पुलिस इंस्पेक्टर कहता है, आना पड़ा जनाब, जब आपकी बेटी ने अपने कजन और अपने मंगेतर से मिलकर राहिम अली नवाज जैसे शरीफ आदमी को अपने जाल में फंसाया और अपने मर्डर अटेम्प्ट का झूठा ड्रामा किया। एमन का बाप कहता है, मेरी बेटी ने ऐसा वैसा कुछ नहीं किया, जमाल झूठ बोल रहा है, वो बिक गया है, उसने पैसे लिए हैं। इंस्पेक्टर कहता है, मजबूर हूं जनाब, आपकी बुजुर्गी का ख्याल करना पड़ रहा है, बुलाइए अपनी बेटी को, उसे हमारे साथ पुलिस स्टेशन जाना होगा। पुलिस इंस्पेक्टर लेडी इंस्पेक्टर को कहता है, जाइए गिरफ्तार कर लीजिए। पुलिस एमन को गिरफ्तार कर लेती है। एमन को कुछ समझ नहीं आ रही थी, पुलिस एमन को पकड़ कर ले जा रही थी। इंस्पेक्टर थाने में जैसे ही एमन को लेकर आता है, जमाल की नजर एमन पर पड़ती है। जमाल इंस्पेक्टर को कहता है, इंस्पेक्टर साहब, एमन को क्यों पकड़ कर लाए हैं, इसे छोड़ दीजिए। इंस्पेक्टर कहता है, असल मास्टरमाइंड को पकड़ना जरूरी है। एमन और जमाल की नजरें मिलती हैं। एमन जमाल को कहती है, कितने पैसे लिए हैं, कितने में बिके हो? इंस्पेक्टर एमन को अपने सामने बिठाता है, बताइए, आपने राहिम अली नवाज को क्यों फंसाया? वैसे तो आपका मंगेतर सब कुछ अपने एतराफी बयान में बता चुका है, लेकिन मैं आपकी जुबान से सच सुनना चाहता हूं। एमन कहती है, वो झूठ बोल रहा है, राहिम अली नवाज ने मुझे मारने की कोशिश की है, उसकी बेगुनाही तो सामने आ चुकी है। सच बताइए, आप राहिम को कब से जानती हैं, उसे कब से पसंद करती थी, उनसे शादी करना चाहती हैं ना आप? मगर राहिम अली नवाज किसी और को पसंद करता है और किसी और से मंगनी कर ली तो तुमने अपने कजन जमाल से मिलकर अपने झूठे मर्डर अटेम्प्ट का ड्रामा किया। एमन सर को पकड़ लेती है, मैंने कुछ नहीं किया, ये झूठ है, बहतान है, उन्होंने मेरे साथ ज्यादती करने की कोशिश की। इंस्पेक्टर कहता है, इसका मतलब है और भी लोग हैं, उनको आपने बचा लिया है। अब तो मुझे यकीन हो गया है कि आप राहिम अली नवाज को वाकई पसंद करती थी, और जब राहिम अली नवाज ने आपको लिफ्ट नहीं करवाई तो आपने अपने मंगेतर के साथ मिलकर राहिम अली नवाज के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा किया। एमन कहती है, मैं राहिम को पसंद नहीं करती। इंस्पेक्टर कहता है, कहानी उलझती जा रही है। राहिम कहता है,
میں نے کچھ نہیں کیا. تم کہتی ہو کہ تم نے کچھ نہیں کیا. اس کا مطلب ہے جمال نے سب کیا ہے. ہو سکتا ہے تمہیں بھی جمال نے ہی مارنے کی کوشش کی ہو. ایمن کہتی ہے نہیں، وہ جھوٹ بول رہا ہے. انسپیکٹر کہتا ہے ٹھیک سے یاد کیجئے اس رات کیا ہوا تھا، بلکہ سچ سچ بتا دیجئے. میں آپ کو ایک موقع دے سکتا ہوں. ایمن اس رات کے واقعات کو یاد کرتی ہے. شہروز کا چہرہ دھندلا دھندلا سا یاد آتا ہے. ایمن فوراً شہروز کا نام لیتی ہے. وہ شہروز تھا، اس کے دوست تھے. میں ان کے کمرے میں تھی. ایمن یہ کہہ کر بے ہوش ہونے لگتی ہے. اس کی دماغی حالت ٹھیک نہیں تھی. انسپیکٹر ڈاکٹر سے ایمن کا معائنہ کرواتا ہے. ڈاکٹر کہتا ہے انسپیکٹر صاحب، اس لڑکی کی حالت ٹھیک نہیں، یہ مجھے ذہنی مریضہ لگتی ہے. اسے علاج کی اشد ضرورت ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اسے میڈیسن ٹھیک نہیں دی گئی. کوئی اسے جان بوجھ کر ٹھیک نہیں ہونے دے رہا. انسپیکٹر کا خیال فوراً شہروز کی طرف جاتا ہے. میں علی نواز کے گھر گیا ہوں، مگر مجھے وہاں کوئی شہروز نظر نہیں آیا. لگتا ہے اس کیس کو نئے سرے سے تفتیش کی ضرورت ہے. راہم انسپیکٹر کے پاس آتا ہے. انسپیکٹر راہم کو بتاتا ہے ہم نے ایمن کو گرفتار کر لیا ہے، مگر اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے. لگتا ہے کہ اس کا علاج ٹھیک سے نہیں ہوا. وہ اپنا زیادہ تر ماضی بھول چکی ہے. ہاں، البتہ جب میں نے اسے زور دے کر پوچھا کہ کون تھا اس رات، تو اس نے ایک اور حیران کن نام لیا ہے، شہروز اور اس کے دوست. راہم کہتا ہے یہی ہے اصل قصوروار. انسپیکٹر صاحب، اس لڑکی کا علاج اپنی نگرانی میں جاری رکھیے جب تک یہ مکمل ٹھیک نہ ہو جائے. دراصل اس رات شہروز نے ہی اسے مارا تھا، وہی اسے بیچ پر پھینک کر آیا تھا. انسپیکٹر کہتا ہے مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ علی نواز کے دو بیٹے ہیں، ایک آپ اور دوسرا شہروز. راہم کہتا ہے میں ان کا اصلی بیٹا نہیں، مگر مجھے پاپا سے کوئی شکوہ نہیں. موم نے مجھے پھنسایا ہے صرف اس لیے کہ وہ شہروز کے کرائم پر پردہ ڈال سکیں اور وہ سزا سے بچ جائے. پہلے میں ایمن کو قصوروار سمجھتا تھا، مگر اب آپ نے میری آنکھیں کھول دی ہیں. میرے خلاف ایمن نے جو بیان دیا ہے، ضرور اس میں دواؤں کا عمل دخل ہے. آپ اس لڑکی کے ارد گرد نظر رکھیں، خاص طور پر ہر اس شخص پر جو موم کی طرف سے اس لڑکی سے ملنے آتا ہے. اس لڑکی کا علاج اچھا ہونا چاہیے. دوسری طرف ماہین خبروں کو سن کر اپنے باپ کو کال کرتی ہے. بابا، یہ میں نے کیا سنا ہے؟ اس لڑکی نے اپنے منگیتر کے ساتھ مل کر راہم کو پھنسایا تھا. ماہین کا باپ کہتا ہے سنا تو میں نے بھی یہی ہے، مگر ابھی کچھ صحیح پتہ نہیں لگ رہا کہ اصل کہانی کیا ہے. ماہین کہتی ہے بابا، میں فوراً پاکستان آنا چاہتی ہوں. مجھے لگتا ہے کہ ہم نے راہم کو سمجھنے میں غلطی کی ہے. ماہین کہتی ہے ڈیڈ، اگر راہم بے قصور ہوا تو میں اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گی. مجھے لگتا ہے کہ میں نے راہم کو کھو دیا ہے. عافیہ راہم کے پاس آتی ہے. تم سے بات کرنی تھی. راہم کہتا ہے مگر مجھے آپ سے بات نہیں کرنی، اب جا سکتی ہیں. راہم کو پتہ لگتا ہے کہ اس کے ماموں نے جمال کو 5 کروڑ روپے دے کر اقراری بیان دلوایا ہے، اس لیے ایمن جیل کے سلاخوں کے پیچھے ہے. راہم اب ایمن کو جیل سے رہا کروائے گا اور ایمن کو اپنے پاس لے آئے گا. ایمن کہتی ہے کیوں چھڑایا ہے مجھے؟ راہم کہتا ہے اس لیے کہ میں تمہارے اصل مجرموں کو جیل کے سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتا ہوں اور تم انہیں بچا رہی ہو. ایمن کہتی ہے میرے اصل مجرم تو تم ہو جو میرے سامنے کھڑا ہے. راہم کہتا ہے تم کیوں مجھے الزام دے رہی ہو جبکہ تم اچھی طرح جانتی ہو کہ تمہارا اصل مجرم شہروز ہے. شہروز کو کہتی ہے تم فوراً چلے جاؤ. اس لڑکی کو راہم نے اپنی نگرانی میں رکھا ہے. جیسے ہی ایمن میڈیسن کے اثر سے باہر آئے گی وہ تمہارا فوراً نام لے دے گی. شہروز کہتا ہے مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، مجھے پہلے ہی اس لڑکی کا گلا گھونٹ دینا چاہیے تھا. ایمن کو راہم کے ساتھ رہ کر محبت ہونے لگتی ہے. راہم کے دل میں بھی ایمن کے لیے ہمدردی بڑھتی جا رہی تھی. ماہین بھی پاکستان آ جاتی ہے، راہم سے ملنے آتی ہے. راہم میری بات سنو. راہم ماہین کو کہتا ہے تم نے آنے میں بہت دیر کر دی ہے. ماہین کہتی ہے غلطی ہو گئی. راہم کہتا ہے کچھ غلطیوں کی معافی بھی نہیں ہوتی. ماہین کہتی ہے تمہیں وہ لڑکی تو پسند نہیں آ گئی؟ راہم کہتا ہے پتہ نہیں، ہاں البتہ ایک بات جانتا ہوں، وہ بہت معصوم ہے. ماہین کہتی ہے تمہیں اس لڑکی سے ہمدردی ہو رہی ہے جس کی وجہ سے تمہاری کاروباری ساکھ متاثر ہوئی، میرا اور تمہارا رشتہ ختم ہو گیا اور تمہیں بہت بڑی اذیت سے بھی گزرنا پڑا. راہم کہتا ہے چلو تمہارے منہ سے یہ سن کر اچھا لگا کہ اب ہم دونوں کے درمیان کوئی رشتہ نہیں ہے. ماہین کہتی ہے مجھے ایک موقع نہیں دو گے؟ عافیہ اپنے بھائی کو کہتی ہے تم نے راہم کو تو چھڑا لیا، اب کم از کم اپنے بھانجے کو بھی بچا لو. وہ سڑکے جمال کو ہی اندر رہنے دو، ویسے بھی وہ اعتراف تو کر ہی چکا ہے. ڈرامہ اے
اس کے جنون میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، شکریہ۔